बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नेशनल टॉक और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलगानी। नाजरीन, बिलाखिर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपना आखिरी पत्ता शो कर ही दिया। इमरान खान ने पंजाब और KPK की असम्बलियों को तहलील करने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा है कि हम अब मज़ीद इस सिस्टम का हिस्सा नहीं बन सकते। उन्होंने अपना लॉन्ग मार्च भी मुलतवी कर दिया है। लेकिन असम्बलियाँ तहलील करने के ऐलान पर अपोजिशन यानी कि जो पंजाब की अपोजिशन है और विफाक की हुकूमत है वो शदीद परेशान है। वो लोग कह रहे हैं कि अब इमरान खान ने पता नहीं कौन सा पत्ता शो कर दिया है और उनके लिए खासी परेशानी की वजह बन चुका है। लेकिन उसके साथ साथ इमरान खान ने अपना लॉन्ग मार्च भी मुलतवी कर दिया है। सवाल ये है कि लॉन्ग मार्च क्यों मुलतवी करना पड़ा? क्या इमरान खान के पास अवाम नहीं थी या लोग को निकालने में नाकाम रहे या कोई और वजूहात थी? दूसरी बात कि क्या इमरान खान के कहने के ऊपर परवेज इलाही पंजाब असम्बली को तोड़ देंगे, तहलील कर देंगे? क्योंकि वो कह चुके हैं कि हम इमरान खान के हुक्म का इंतजार कर रहे हैं, इमरान खान का जैसे ही हुक्म होगा हम असम्बली को तहलील कर देंगे। मोरिस भी ये बात कर चुके हैं। उन्होंने कहा कि ये असम्बली इमरान खान की अमानत है और जब इमरान खान हुक्म करेंगे हम इस असम्बली को तोड़ देंगे। लेकिन इस पर विफाक की परेशानी आया है क्योंकि हमने देखा कि उनका पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ और नून लीग चाह रही है कि किसी भी सूरत में हम पंजाब असम्बली को बचाएंगे, हर हाल में हम उसे नहीं तोड़ने देंगे। लेकिन अगर ये असम्बली तहलील हो जाती है पंजाब की और KPK की, तो क्या जो प्रेशर है विफाक के ऊपर वो चाहेगा क्या नए इंतखाबात की राह हमवार होगी? लेकिन इलेक्शन कमीशन कहता है कि अगर असम्बली को डिसॉल्व करते हैं तो हम 60 दिन के अंदर अंदर इन पर इंतखाबात करवा देंगे। लेकिन सवाल है कि अगर 60 दिन के अंदर इंतखाबात हो जाते हैं और पंजाब और KP में दोबारा 5 साल के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आ जाती है तो इनके पास क्या ऑप्शन होगा? तो ये तो जाहिर सी बात है कि नून लीग के लिए, मुत्तहिदा PDM के लिए खतरे की बात है। दूसरा, वो लोग इस हवाले से हर कानूनी ऑप्शन पर गौर कर रहे हैं, गवर्नर राज पर भी बात कर रहे हैं, तरीक़त में एतमाद पर भी बात कर रहे हैं। लेकिन अब तक के कानूनी माहिरीन के मुताबिक ये दोनों चीजें उनके लिए सूदमंद साबित नहीं होंगी क्योंकि जो पंजाब असम्बली का इजलास है पिछले 4 माह से जारी है। जब तक ये इजलास खत्म नहीं होगा, अगला इजलास शुरू नहीं होगा, तब तक अदम एतमाद नहीं हो सकती और इस इजलास को खत्म करना स्पीकर का इस्तेहकाक है जो कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने स्पीकर बैठे हुए हैं। और अगर गवर्नर राज की बात करें तो वो भी जब तक इनकी जो है इजलास खत्म नहीं होता तो ये भी पॉसिबल नहीं है। राना सनाउल्लाह साहब ये बात करते थे कि अगर ये लोग इंतखाबात के लिए संजीदा हैं तो इन्हें चाहिए कि पंजाब और KPK की असम्बलीज को डिसॉल्व कर दें, इंतखाबात ऑटोमेटिक हो जाएंगे। लेकिन अब राना सनाउल्लाह इस बात से पीछे हट चुके हैं। क्यों हट चुके हैं इसी पर भी बात करेंगे। आज बात करने के लिए मुझे मेरे मेहमान ज्वाइन कर रहे हैं खालिद मजीद साहब, तजक्कर सर आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए, और मलिक हमजा फ्रॉम PTA सर आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। हम तो सब बताइएगा कि क्या तरीके इंसाफ असम्बलियों को तहलील कर देगी? क्या समझते हैं? क्योंकि हमने देखा कि लॉन्ग मार्च के इमरान खान साहब कहते थे कि हम इस्लामाबाद जाएंगे, लेकिन लॉन्ग मार्च नहीं हो सका। क्या इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ संजीदा है? जी देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें इनवाइट किया। दूसरी बात ये है, देखिए इस वक्त जो मुल्क है पाकिस्तान डिफॉल्ट करने की तरफ तकरीबन बढ़ चुका है और 92% चांसेस डिफॉल्ट करने के हो चुके हैं। और इस चीज की टेंशन इमरान खान साहब से ज्यादा हमें हो ही नहीं सकती क्योंकि उन्होंने इस मुल्क की बागडोर चलाई है और उन्होंने इस मुल्क को एक मुस्तहकम प्लेटफॉर्म दिया है और वहाँ पे उन्होंने मजबूत मीशत संभाली है। तो इस चीज की सबसे ज्यादा टेंशन इमरान खान साहब को है। अब वो यही चाहते हैं कि इस चीज का हल सिर्फ और सिर्फ इंतखाबात है जो कि PTI का दरीना मुतालबा है। पिछले 6 माह से हम सिर्फ एक ही मुतालबा कर रहे हैं कि हमें सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन चाहिए। लॉन्ग मार्च की आपने बात की, जैसे कि लॉन्ग मार्च अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा जबरदस्त तरीके से हमारा कामयाब रहा है, जबरदस्त मूवमेंट की PTI की। सबसे पहले आप ये देखें ना कि पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर पे जिस हमला हुआ, पूरी दुनिया ने उस चीज को कवर किया, पूरी दुनिया ने उस चीज की मजम्मत की, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में एक मुकदमा तक दर्ज न करवा सका साबिक प्राइम मिनिस्टर। ऐसे निजाम में मीशत का है और देखिए 20% इस वक्त हमारी जो मीशत है, जो हमारी इंडस्ट्रीज है वो चल रही है। तो लेकिन सर लॉन्ग मार्च को क्यों मुलतवी करना पड़ा? लॉन्ग मार्च क्या आप लोग को नहीं निकाल सके या आपको लगता था कामयाब नहीं होगा? इस्लामाबाद का रुख आपने क्यों नहीं किया? आपकी तैयारियां थी, 25 मई से आप ये बातें कर रहे थे लॉन्ग मार्च के लिए हम जाएंगे, लेकिन अभी तक क्यों नहीं गए थे और क्यों मुलतवी करना पड़ा आपको लॉन्ग मार्च? देखिए
یہ وہ واحد لانگ مارچ ہے. ہم نے اپنی آنکھوں سے وہاں پہ دیکھا ہے, لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ لوگ تھے, جمع غفیر تھا. اتنی بڑی تعداد میں پی ٹی آئی نے آج تک پاور شو نہیں کیا جو ہم نے خود وہاں پہ دیکھا ہے. اور باقاعدہ طور پہ پورے پاکستان سے ہر ثقافت کے لوگوں نے, ہر علاقے کے لوگوں نے وہاں پہ شمولیت کی ہے, باقاعدہ ٹولیوں کی شکل میں. ہم نے ہمارے ساتھ رہے تھے. اس طرح پورے پاکستان سے قافلے پہلی دفعہ نکلے ہیں. اور یہ ہمارے چند نون لیگی بھائی جو اس کو کہہ رہے ہیں کہ یہ فلاپ ہوا ہے, یہ ٹوٹلی غلط بات ہے. یہ پورے انٹرنیشنل میڈیا نے باقاعدہ آپ لوگوں نے کور کیا, آپ لوگ وہاں پہ موجود تھے اور آپ لوگوں نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ کس طرح ایک سمندر تھا, انسانی سروں کا وہاں پہ سمندر تھا. وہاں پہ کاؤنٹ کرنا ہی مشکل ہو رہا تھا, ہمارے لیے سنبھالنا ہی مشکل ہو رہا تھا. اتنے زبردست انتظامات بھی تھے ہمارے, لیکن پھر بھی. اور اس کو فلاپ کرنا یہ سراسر زیادتی ہے. اور سیاسی, میں اس کو کہوں گا کہ یہ سیاسی نابالغ بات کر رہے ہیں کہ یہ اس طرح یہ اچھا سر, یہ بتائیں کہ کیا آپ کی قیادت, آپ کی پارٹی سنجیدہ ہے اس حوالے سے اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کے حوالے سے؟ کیونکہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ عمران خان صاحب ہر بات پہ یو ٹرن لیتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کی اپنی ایک پالیسی ہے, لیکن سر اس معاملے پر کیا کوئی یو ٹرن ہوگا یا سنجیدہ ہے, یا یہ بھی ایک شوشے کے طور پہ آپ یوز کر رہے ہیں کھیلنے کے حوالے سے؟ کیا کہیں گے اس پر؟ دیکھیں, جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ عمران خان صاحب اس وقت بہت زیادہ سنجیدہ ہیں ملک کے حالات کو لے کے. اور عمران خان صاحب کی اسمبلیاں تحلیل کرنے کے فیصلے سے پی ڈی ایم کی صفوں میں ویسے صفحے ماتم بیت چکا ہے. وہ اس چیز کو سوچ ہی رہے تھے کہ عمران خان صاحب یہ بھی فیصلہ کریں گے. اور یہ عمران خان صاحب نے بہت زبردست چھکا مارا ہے. انشاءاللہ ہماری, آپ کو پتا ہے کہ جیسے کل پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیاں تحلیل کرنے کی توثیق کر دی گئی ہے. کل اجلاس ہوا زمان پارک میں اور پارٹی قیادت نے باقاعدہ طور پہ اس کی توثیق کر دی ہے. اور سندھ اور بلوچستان سے اور جہاں جہاں ہماری حکومت ہے, انشاءاللہ ہم وہاں سے مستعفی ہو جائیں گے. جہاں پہ اسمبلیاں ہماری موجود ہیں وہ ہم تحلیل کرنے جا رہے ہیں, اور جہاں پہ سندھ اور بلوچستان ہے وہاں سے ہمارے رکن اسمبلیاں وہ مستعفی ہوں گے. اور انشاءاللہ 562 سیٹوں سے پی ٹی آئی استعفے دینے جا رہی ہے. اور 562 یعنی کہ 64% سیٹوں پہ یہ ضمنی الیکشن کرا ہی نہیں سکتے. تو انشاءاللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 2 سے 3 مہینے میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن سر یہ بتائیں کہ کیا پرویز الہی اسمبلی تحلیل کر دیں گے؟ کیونکہ ہم نے بونسلے صاحب نے یہ بات بھی کی ہے تحلیل کر دیں گے, لیکن ہم نے دیکھا کہ خان صاحب پر حملے کی ایف آئی آر درج نہ ہو سکی تھی. تو کیا یہ اپنی مرضی سے پرویز الہی تحلیل کر سکتے ہیں یا کریں گے؟ اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کا کیا موقف ہے؟ بالکل واضح موقف ہے. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ خیبر پختونخوا اسمبلی کے ہمارے ساتھ چیف منسٹر ہمارے ساتھ تھے, کل جلسے میں موجود تھے. اور پنجاب دیکھیں, اگر آپ پرویز الہی صاحب کی یا مونس الہی صاحب کی بات کرتے ہیں تو پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب ہماری حکومت کے ہمارے ہی وزیر اعلیٰ ہیں. ان کو اگر وزیر اعلیٰ شپ دی ہے تو عمران خان نے دی ہے. انشاءاللہ جیسا کہ آپ دیکھیں عمران خان صاحب نے جیسے اناؤنس کیا, باقاعدہ طور پہ مونس الہی صاحب نے بھی ٹویٹ کیا اور باقاعدہ طور پہ پرویز الہی صاحب نے ویڈیو پیغام کے ذریعے سارے شک و شبہات تھے انہوں نے خود ہی ختم کر دی ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے پنجاب میں, اور پی ٹی آئی عمران خان صاحب جیسے ہی حکم کریں گے ہم یہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. ٹھیک ہے, لیکن سر یہ بتائے گا کہ آپ تو یہ پریشر قائم کرنے کے لیے اسمبلی کو ڈیزالو کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے عام انتخابات ہو جائیں گے, یہ ایک بڑا پریشر ہوگا وفاقی حکومت پر, لیکن الیکشن کمیشن نے یہ بات کہی ہے کہ ہم 60 روز کے اندر اندر اس پر ضمنی انتخابات کروا دیں گے. تو سر اگر ضمنی انتخابات ہوتے ہیں تو پھر آپ کا جو مطالبہ ہے عام انتخابات کا وہ کہاں جائے گا سر؟ دیکھیں, میں نے آپ سے پہلے بھی شیئر کیا کہ اگر پی ٹی آئی تمام اسمبلیوں سے استعفیٰ دیتی ہے اور جو پنجاب اور کے پی کے تحلیل کرتی ہے تو 562 سیٹیں خالی ہو جائیں گی پورے پاکستان میں. اب 562 سیٹوں میں انتخابات کروانا اٹ ڈزنٹ میک سینس کہ ان کے لیے پاسبل ہوگا, کیونکہ 6 ماہ بعد الیکشن کی تیاری بھی ہے. لیکن سر وہ تو کہتے ہیں اگر پنجاب اور کے پی میں انتخابات ہوں گے تو وہ 5 سال کے لیے ہوں گے, نہ کہ یہ 6 مہینوں کے لیے. سر جی میں وہی آپ سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر یہاں پنجاب صوبائی میں الیکشن کرواتے تو پھر انہوں نے جنرل بھی کروائے, ایک لمحے کے لیے یہ مان لیتے ہیں یہ پنجاب میں ضمنی انتخابات کروا دیتے ہیں. اس میں بھی ہمارا فائدہ ہے. پہلے تو یہ ہے کہ پنجاب میں ہماری کولابریشن سے حکومت ہے, آپ کو پتہ ہے. انشاءاللہ اگر یہ ضمنی کرواتے ہیں تو اس کا بھی انہیں نقصان ہوگا, انہیں منہ کی کھانی پڑے گی. انشاءاللہ پی ٹی آئی پھر میجورٹی کے ساتھ پنجاب میں بھی حکومت بنائے گی. ٹھیک ہے, لیکن جی 64
4% सीटें पूरे पाकिस्तान से खाली हो जाएंगी तो इनकी मजबूरी बन जाएगी, ये इलेक्शन करवाएंगे और इंशाल्लाह आप देखिए 3 माह में इलेक्शन। लेकिन सर इलेक्शन तो तब भी पॉसिबल होंगे ना जब अगर वो आपके विफाक के इस्तीफे कबूल करते हैं कौमी असम्बली के। सर वो तो कर नहीं रहे, उन्होंने पहले भी किस्तों में किए, 6-7 इस्तीफे पहले मंजूर किए, फिर 5 इस्तीफे मंजूर किए। सर वो तो खौफजदा इस चीज से कि वो कंप्लीट इस्तीफे आपके मंजूर नहीं कर रहे। तो सर फिर तो यही आपके माइंड में होना चाहिए कि सिर्फ पंजाब और केपी में ही असम्बली के 5 साल के इंतखाबात हो सकते हैं। मैं इस पे देखिए हमारी कल मीटिंग हुई है मंत्री क़यादत की और ये बाकायदा तौर पे फैसला हुआ कि एक हमारी टीम कमेटी बनेगी और वो जाके नेशनल असेंबली के जो स्पीकर हैं उनसे मुलाकात करेंगे और जो अरकान असम्बली ने हमारे इस्तीफे दिए हैं वो दोबारा तहरीरी तौर पे उन्हें दरख्वास्त देंगे कि हमारे तहरीरी तौर पे इस्तीफे कबूल किए जाएं। और ये पाकिस्तान का आइन रोक नहीं सकता, जब एक मेंबर कौमी असम्बली खुद इस्तीफा दे रहा है तो स्पीकर इस चीज का मजाज है कि वो उस इस्तीफे को कबूल करे, मंजूर करे। और इंशाल्लाह जैसे कौमी असम्बली से भी हमारे इस्तीफे आएंगे, सिंध से भी, बलोचिस्तान से भी और इसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर से भी हमारी हुकूमतें वहां से भी इसको इस्तीफे देंगे, असम्बलियां तहलील करेंगे और पूरे पाकिस्तान में इंशाल्लाह आप देखेंगे ये इलेक्शन दोबारा। ठीक है मलिक साहब साथ ही रहिएगा। खालिद मजीद साहब सर आप बताइएगा कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब और केपी की असम्बली डिसॉल्व करने जा रही है सर? अरे हाँ जी, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी सर बोलिएगा, कंटिन्यू कीजिएगा। हाँ जी, मैंने कहा मेरी आवाज आ रही है? जी सर बोलिए, आपकी आवाज आ रही है मुझे। अच्छा हाँ, सूरत ये है कि उन्होंने ऐलान कर दिया, आज को 3-4 दिन पहले ऐलान हुआ है कि हम असेंबली से रिजाइन करके बाहर आ जाएंगे, हमसे रैंकिंग में डिसॉल्व कर देंगे, तोड़ देंगे। लेकिन 2 घंटे के बाद अगर आपको याद हो तो फवाद साहब ने एक बयान दे दिया कि हम फौरी तौर पे आजाद कश्मीर असेंबली को खत्म नहीं करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि पहला यू टर्न था जो हो गया। अगली सूचना ये है कि आज किसी भी वक्त परवेज लाई और इमरान खान की मुलाकात मतवक्के है, तो वहां पे दोनों एक दूसरे को कायद करने की कोशिश करेंगे। 2 दिन पहले अपना परवेज लाई साहब ने ये कहा है कि हमारी असेंबली मुद्दत पूरी करेगी। अब ये सारे बातें शुरू हो गई, लेकिन इसके साथ साथ आगे भी देखें कि आज पाकिस्तान और रसाई साहब की मुलाकात मतवक्के है, वो आज भी हो सकती है, किसी भी वक्त ये भी हो जाएगी। ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ ये भी सामने रखिए कि हर तरफ पार्लियामानी इजलास हो रहे हैं, जुमेरात तक तो कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि क्या होगा। हर पार्टी और हर लीडर को कोई ना कोई इजलास मीटिंग ये शुरू करके बैठा हुआ। ठीक है, हमारे जरा ये बताते हैं कि इस वक्त ये मुमकिन इसलिए भी नहीं है कि तकरीबन अगर वो असेंबली से बाहर निकल जाते हैं, इस्तीफा देकर असेंबलियां तोड़ दी जाती हैं, दोनों 2 असेंबलियां तोड़ेंगे ना, केपीके की और पंजाब की। कश्मीर का लोग कह रहे हैं कि हम अभी नहीं तोड़ रहे, तो ये 600-700 लोगों का इलेक्शन फौरी तौर पे कराना होगा। ठीक है सर, खालिद साहब ठीक है सर, आपका पॉइंट यहाँ पे आ गया। लेकिन सर मैं सवाल ले लें, अगर तो असेंबलियां डिसॉल्व करते हैं पंजाब और केपीके की और 60 रोज के अंदर ज़िमनी इंतखाबात होते हैं, तो सर ये कहा जा रहा है कि इंतखाबात 5 साल के लिए होंगे, क्योंकि ज़िमनी इंतखाबात का तस्वर नहीं होगा, 5 साल के लिए पंजाब और केपी में होगा। सर अगर पंजाब और केपी में दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आती है अक्सरियत से, तो सर फिर नून लीग क्या करेगी? फिर उनके पास क्या ऑप्शन मौजूद होंगे सर? इस वक्त ऐसा ये सारा कुछ जो हो रहा है ये एक दूसरे को जब तक कोई चीज फाइनल नहीं होगी, हमारे जराए ये भी बताते हैं कि अभी ऐसा इलेक्शन 5 साल के लिए मुमकिन नहीं हो सकता। 2 असेंबलियां तोड़ने से आपकी नेशनल असेंबली उसी तरह रहेगी, आपकी सिंध असेंबली उसी तरह रहेगी, पाकिस्तान असेंबली भी उसी तरह रहेगी। तो आप मेजर असेंबली तो 3 है, 2 को आप उनके टूटने से इलेक्शन फौरी तौर पे एक प्रेशर तो बिल्डअप किया जा सकता है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता। जरा ये कहते हैं कि इतनी खुश फहमी की सारी बातें जरूर हैं, लेकिन इस तरह मुमकिन नहीं है। ठीक है सर, साथ ही देखिए मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, मैं ब्रेक की तरफ जाऊंगा और वापस आके इसी बात को कंटिन्यू करेंगे कि किस तरह से ये पॉसिबल है, अदम एतमाद के लिए वोटिंग पॉसिबल है, हो पाएगी, गवर्नर राज के इम्कानात हैं, क्या ये लग पाएगा नहीं, इसी पर बात करेंगे शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बात
वेलकम बैक जी, आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं ब्रेक के बाद। और मलिक हफ्जा साहब, सर आपकी तरफ आना चाहूंगा। सर अदम एतमातें हो रही हैं, कहा जा रहा है कि हम तरीके अदम एतमात लाएंगे क्योंकि इस वक्त नून लीग परेशानी का शिकार है, पूरी पीडीएम परेशान है। तो ये बताइएगा क्या अदम एतमात पॉसिबल है? क्योंकि जहां तक हमारी इंफॉर्मेशन है कि 4 माह से इजलास जारी है और इजलास जब तक खत्म नहीं होगा अदम एतमात मुमकिन नहीं है। तो क्या इनके पास कोई ऑप्शन मौजूद है अदम एतमात के लिए? आवाम को बहला रहे हैं इस चीज के लिए। देखिए, सिंपल सी बात है, ये चीजें आप बेहतर तरीके से समझते हैं और इन्हें एक्सप्लेन कर सकते हैं। पिछले 2 माह से पंजाब में बाकायदा तौर पे एक सेशन चल रहा है, ठीक है, और जब सूबाई असेंबली का सेशन चल रहा हो उस दौरान कतई तौर पे आप कोई भी किसी भी किस्म की अदम एतमाद की तहरीक नहीं ला सकते। ये बातें ये सिर्फ अवाम में और ये सिर्फ ये एक सियासी तौर पे बातें की जा रही हैं, लेकिन इसका आइन के दस्तूर में इस चीज के इम्कानात नहीं है, बिल्कुल भी इस चीज के इम्कानात नहीं है। ये परवेज इलाही साहब खुद बता चुके हैं कि बाकायदा तौर पे सेशन चल रहा है, जब तक सेशन एंड नहीं होगा अदम एतमाद की तहरीक पंजाब में नहीं आ सकती। अच्छा सर, ये बताएं क्या वफाकी हुकूमत घबराई हुई है इस मामले पर? से भी बात पहले बार बार कर चुके थे कि अगर ये लोग आम इंतखाबात चाहते हैं तो केपीके और पंजाब की डिसॉल्व करें असेंबलियां, वफाक से इस्तीफे दें, ऑटोमेटिक आम इंतखाबात हो जाएंगे। लेकिन अब वो कहते हैं ये बेहूदगी है, नहीं करना चाहिए, इनको चलना चाहिए। तो सर क्या वो परेशानी का शिकार है हमजा साहब? देखिए, एक जो आज से 6 माह पहले हमारी कौम पे एक अजाम मुसल्लत हुआ था और रजीम चेंज का अजाब था, इसकी तरफ जिसमें पाकिस्तान को रिवर्स गियर लगाया गया है सिर्फ अपने मफादात की खातिर। ये सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात को डिफेंड करने के लिए बैठे हुए हैं। इन्होंने पाकिस्तान में तमाम तर अपने मफादात ले लिए हैं। अभी इनका देखें, लॉन्ग मार्च में ये बहुत बड़ा रजीम चेंज का आखिरी जो इनका एजेंडा था इमरान खान साहब को खत्म करने का, तो अल्लाह पाक ने खान साहब की हिफाजत फरमाई है। वो मुआजिजा तौर पे बचे हैं, अल्लाह पाक ने उनकी जिंदगी रखी है, सिर्फ और सिर्फ वो इस मुल्क के लिए कुछ करना चाहते हैं, इसीलिए अल्लाह पाक ने उनकी जिंदगी रखी है। हुकूमत इस वक्त देखें घबराई हुई है। जैसे ये कहते हैं कि खान साहब यू टर्न लेते हैं, यू टर्न तो ये खुद ले रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने पिछले हफ्ते क्या कहा है कि हम इलेक्शन करवाएंगे। अभी जब वो सोच ही रहे थे, उनका मौकफ ये था, वो ये सोच रहे थे, और वो इस तैयारी में पिछले 1 महीने से वो 40,000 पुलिस वालों के साथ वहां पे इस्लामाबाद में, और उसको उन्होंने कर्फ्यू लगाया हुआ है कंटेनर रख के। वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पीटीआई इस्लामाबाद में आएगी और हम इदारों और पीटीआई के दरमियान तसादुम करवाएंगे और इसका हम नाजायज फायदा उठाएंगे। लेकिन इमरान खान साहब ने बड़ा जबरदस्त फैसला किया है, बड़ा जबरदस्त सियासी तौर पे भी उन्होंने बड़ा अच्छा फैसला किया है कि उन्होंने अपने लॉन्ग मार्च को यहीं पे खत्म किया, और आखिरी उन्होंने जो अपना छक्का मारा है वो ऐसा छक्का इसके बाद ये नून लीग पीडीएम की गवर्नमेंट ये मजबूर हो जाएगी, और इसीलिए ये भाग रहे हैं एक दूसरे के। ठीक है मलिक साहब, साथ ही रहिएगा। ठीक है खालिद मजीद साहब, सर आप बताइएगा क्या तरीके अदम एतमाद लाना ऑपोजिशन के लिए पॉसिबल है? क्या समझते हैं वो तरीके अदम एतमाद ला सकते हैं सर? देखिए, 2-3 चीजें हैं। पहली बात ये है कि अदम एतमाद लाना ये एक कानूनी हक है, और कोई भी पार्टी उस वक्त तक ऐसा नहीं करती जब तक उसकी तमाम फॉर्म हर तरह से वो पूरे नहीं हो जाते। और अगर कोई कहता है कि जी हम लाएंगे, कहती वो ला सकते हैं या नहीं ला सकते, कामयाब होती है नहीं होती आज की बात है। लेकिन जब तक ये जांच चल रहा हो तो उस वक्त ऐसा काम नहीं होता। या ये कहना कि जी नहीं हो सकता, अदम एतमाद लाई ही उस वक्त जा सकती है जब आपका इजलास चल रहा हो, स्पीकर तक छुट्टियां मनाने अपना स्पीकर ना हो या सीएम ना हो, तो उस वक्त नहीं होगी। जबकि हाउस फुल हो रहा होता है तो उस वक्त अदम एतमाद की तहरीक शामिल कर दी जाती है। लेकिन सर वो कहते हैं वोटिंग पॉसिबल नहीं है। सर वोटिंग इजलास जब तक ये खत्म नहीं होगा, अगले इजलास तक वोटिंग पॉसिबल नहीं है सर। मैं इस वक्त हम लोग मुबल्लिग नहीं हैं, हम लोग तज्जियाकार हैं। हमने नहीं होगा हम इस पे नहीं आते। हम ये आते हैं कि ये जो इस वक्त वहां पे परवेज इलाही साहब के खिलाफ जो अदम एतमाद नून लीग ने अगर कहा है, वो जैसे वो कह रहे हैं कि हम अदम एतमाद लेके आएंगे, तो अदम एतमाद लाना भी तो अंडर प्रेशर करने की बात है। हम पार्टी बाजी में नहीं होते, हम लोग तज्जियाकार हैं, आप भी मैं भी। हमने तो ये देखना है कि वो लेके आते हैं उसका रिजल्ट क्या निकलेगा।
ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا سر یہ بتائیے گا سر کیا اس سے وفاقی حکومت پریشانی کا شکار ہے؟ رانا ثناء اللہ صاحب کی بات کریں سر، انہوں نے پہلے کہا تھا اگر عام انتخابات پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے تو پنجاب اور کے پی کی اسمبلی ڈیزالو کر دیں، وفاق میں استعفے دے دیں تو یہ پاسبل ہو جائے گا. لیکن سر اب وہ خود اس چیز سے بھاگ رہے ہیں، تو سر کیا سمجھتے ہیں ان کے اوپر پریشر ہے یا وہ اس بات کو سنجیدہ نہیں لے رہے؟ سر ہوتا یہ ہے کہ کوئی بھی حکومت جو ہوتی ہے وہ آپ کو فری ہینڈ نہیں دیتی، وہ ہمیشہ ساتھ ساتھ دے کے چلتی ہے. کوئی بھی حکومت ہوگی، جب آپ پچھلی حکومت دیکھ لیں وہ لوگ حکومت میں تھے، پی ٹی آئی کی حکومت تھی، تو اگر کسی نے مظاہرہ کرنے کی کوشش کی تو روڈ بلاک ہوتی تھی. اگر اس سے پیچھے چلے جائیں حکومت تھی، اگر کوئی جلسہ جلوس ہوتا تھا روڈ بلاک کی جاتی تھی. کوئی نہیں کہتا کہ آؤ یہ ہم کاریں کھولتی ہیں آ کے ہماری املاک پہ قبضہ کر لو، یہ کوئی نہیں کہے گا، یہ کوئی نہیں کہے گا. یہ ساری باتیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. جب ہم گورنمنٹ میں ہوتے ہیں، کوئی بھی پارٹی جب گورنمنٹ میں ہوتی ہے تو اس کو کسی حد تک جا کے اپنا روکنے اور آرام سے کھیلنے کی پوزیشن ہوتی ہے. آپ جب اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو اس وقت آپ بڑھ بڑھ کے آگے جا جا کے کھیل رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے سر یہ بتائیے گا کیا تحریک انصاف کا اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کا فیصلہ درست ہے؟ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں سر؟ دیکھیں یہ جو انتشار پسندی کی ڈانا کی بات ہے نا، آپ جمہوری عمل کو چلنے دیں نا. اگر آپ جمہوری عمل کے رستے میں بار بار رکاوٹیں پیدا کریں گے تو ہم ایک جگہ سے بلاک ہوتے ہیں. یہ جو ذرائع بتاتے ہیں یا لوگ بتاتے ہیں، جو باتیں جو ہوتی ہیں وہ یہ ہے کہ جب ہم پی ٹی آئی کے دوستوں سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری حکمت عملی ہے کہ ہم نے اس کو ختم کر دیا دھرنے کو. دوسری طرف بات کریں تو وہاں یہ ہے کہ یہ دھرنا فلاپ تھا، اس لیے وہ لانگ مارچ جو ہے لانگ مارچ بڑھتا جا رہا تھا، اس میں اتنی کیپیسٹی اتنی جان نہیں تھی جس کی وجہ سے انہیں مجبوراً یہ سب کچھ کرنا پڑا. ٹھیک ہے. یہاں تک بات ہے نا ہم سب لوگوں کی، تو ہم اپنے پروفیشن میں راولپنڈی میں تھے، اسلام آباد میں تھے، سڑکیں کھلی تھی. آپ کے پاس وہ ویڈیوز ہونی چاہیے جو ہم لوگ. دیکھیں میں اپنے بھائی کو یہاں پہ انٹرپٹ کروں گا. دیکھیں یہ نون لیگ کا یہ ان کا وزیر رہا ہے خان صاحب کا. ملک صاحب بات کرنے سے میں آپ کی طرف آتا ہوں، ملک صاحب انہیں بات کرنے دیں. سکس روڈ تک کا جو گیدرنگ تھی اس میں دوست یار آ رہے تھے جا رہے تھے، ہماری کسی سے لڑائی نہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ جس طرح کا اسٹرینتھ ان کو شو کرنا چاہیے تھا ویسا نہیں ہو سکا. ظاہر ہے پھر اس کے لیے واجب رفتہ. ٹھیک ہے خالد صاحب آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا سر، یہ بتائیے گا پنجاب اور کے پی میں گورنر راج پاسبل ہے؟ کہہ رہے گورنر لگانے کی باتیں ہو رہی ہیں سر، ممکن ہے؟ دیکھتے ہیں آپ اس چیز کو؟ نہیں ابھی تک تو ایسا ممکن نہیں نظر آ رہا. ٹھیک ہے سر، ساتھ ہی رہیے گا. ملک صاحب سر آپ بتائیں کیا تحریک انصاف کا جو فیصلہ ہے ڈیزالو کرنے کا اسمبلیاں درست ہے؟ کیا سمجھتے ہیں اس سے وفاقی حکومت پر پریشر قائم رہے گا اور انتخابات کی راہ ہموار ہوگی سر؟ دیکھیے میں اس پہ یہ چیز کہوں گا، دیکھیے خان صاحب اگر لانگ مارچ کرنا چاہتے یا دھرنا دینا چاہتے، انہوں نے 160 دن کا پہلے بھی ملک کی تاریخ میں سب سے بڑا دھرنا دیا ہوا ہے اور کامیاب دھرنا دیا ہوا ہے. دیکھیے اس وقت ملک کے حالات آپ دیکھیں، ہم ڈیفالٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں، معیشت ہماری بالکل بہہ چکی ہے، کوئی بھی دوست ممالک ہمارا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہو پا رہے. ٹھیک ہے، تو اس کنڈیشن میں دیکھیں ہم اس وقت ان حالات سے پاکستان کو صرف ایک ہی چیز نکال سکتے ہیں، وہ انتخابات ہیں اور فریش نیا مینڈیٹ ہے. جس کے پاس نیا مینڈیٹ آئے گا یہ سیاسی عدم اعتماد کی جو اس وقت فضا ہمارے ملک میں پھیلی ہوئی ہے یہ بھی ختم ہو جائے گی، اور جو بھی نیا پرائم منسٹر آئے گا چاہے وہ کسی بھی پارٹی سے ہو، دیکھیں سیاسی طور پہ دیکھا جا سکتا ہے انتخابات کسی بھی رخ بیٹھ سکتے ہیں. تو ہمارا یہی مطالبہ ہے انتخابات کروائیں، جو نئے فیصلے لینے ہیں، ملک کی تاریخ میں بہت بڑے فیصلے لینے کا وقت آیا ہوا ہے اس وقت. تو خان صاحب یہی چاہتے ہیں کہ ہم لانگ مارچ کو دھرنے میں کنورٹ نہیں کر سکتے، ہم نے صرف اور صرف مطالبہ ہمارا یہ ہے کہ فریش انتخابات کروائے جائیں. ٹھیک ہے، لیکن حمزہ صاحب سر نون لیگ تو کہہ رہی ہے کہ کسی طرح پنجاب اسمبلی کو بچایا جائے. نواز شریف اور حمزہ شہباز کی ملاقات بھی ہوئی اور وہاں پر یہ بات طے ہوئی کہ کیسے بھی کر کے پنجاب اسمبلی کو بچایا جائے. تو سر کیا کوئی حکمت عملی ان کے پاس ہوگی؟ آپ کے لگتا ہے کہ کچھ وہ کر پائیں گے یا وہ گدل پھپکی ہی اس کو آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ بس وہ اپنی سیاسی پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں اور ٹائم گزارنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ خود سوچیں کہ اس وقت نون لیگ کے پاس 186 سیٹیں نہیں ہیں، 186 سیٹیں انہوں نے اگر عدم اعتماد بھی لے کے آتے ہیں تو 186 ممبر پورے کرنے ہیں.
تو ان کے پاس میجورٹی نہیں ہے پنجاب گورنمنٹ میں. پنجاب گورنمنٹ اس وقت ہماری ہے اور کاف لیگ کے ساتھ کلیبریشن کے ساتھ ہے. ہم اور کاف لیگ اس پوائنٹ پہ ہم متفق ہیں, اور انشاءاللہ پرویز الہی صاحب نے جیسے فیصلہ کیا ہے, انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہم خان صاحب کے فیصلے کی تائید کریں گے. تو انشاءاللہ یہ بس ایسی پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے, اس چیز کے کوئی جواز ہی نہیں بنتا. ٹھیک ہے سر, آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا, کیا پنجاب اور کے پی میں گورنر راج پاسبل ہے؟ وفاق تو کہتا ہے کہ جی ہم لگائیں گے, ہم کر لیں گے, تو سر ہو سکتا ہے, آپ کی رائے میں سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, پاکستان میں ایک بہت منظم ادارہ عدلیہ کا موجود ہے, اور عدلیہ اگر اسمبلیوں کو, جیسے آپ نے دیکھا کہ پرویز الہی صاحب کی اسمبلی کو جو اتنا بڑا فیصلہ ہوا, یہ عدلیہ نے ہی انہیں انصاف دیا تھا, اور عدلیہ نے ہی اپنا اہم کردار ادا کیا اور اس کو بحال کروایا. تو دیکھیں, اگر آپ گورنر راج کی بات کریں کے پی اور پنجاب میں, تو میرے خیال میں یہ پاسبل ہی نہیں ہے. کیوں؟ جب ایک وزیر اعلیٰ خود اپنی اسمبلی, دیکھیں وزیر اعلیٰ چیف منسٹر جب ایک صوبے کا خود اسمبلی ڈیزولو کر دیتا ہے اور نئے الیکشن کی طرف ہموار کر دیتا ہے, تو یہ اس میں میرے خیال میں اٹ ڈزنٹ میک سینس کہ گورنر راج لگایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے سر. اچھا سر, اینڈ میں یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ اگر تو وفاق آپ کی باتوں کو سیریس نہیں لیتا, کیونکہ وہ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جو لانگ مارچ ہوا تھا, لانگ مارچ فلاپ ہوا تھا, فلاپ ہونے کی وجہ سے جو ہے انہیں واپس جانا پڑا. اب آپ اسمبلی کو ڈیزولو کرنے کی بات کر رہے ہیں, اسمبلی کو ڈیزولو کرنے, سر وہی سوال کہ اگر دوبارہ یہ لوگ, پریشر ان کے اوپر ضرور ہے, لیکن وہی سوال کہ کیا دوبارہ یہ انتخابات کروا سکتے ہیں؟ آپ کے لگتا ہے کہ عام انتخابات کی طرف جائیں گے یا ضمنی انتخابات کی طرف ہی یہ رہیں گے؟ کیا لگتا ہے؟ دیکھیں, اس وقت جو ملکی حالات ہیں اور جو نون لیگ بکھلائی ہوئی نظر آ رہی ہے, تو ہمیں بھی یہی لگ رہا ہے کہ یہ اس وقت فیصلہ لینے میں گھبرا رہے ہیں. اگر ایسا کوئی سین میرے خیال میں یہ ہے, اگر ہماری پارٹی اتنا بڑا ڈیسیژن لے رہی ہے تو انہیں چیزیں پس پردہ انہیں پتہ چل چکا ہے کہ نون لیگ بھی بالکل گھبرائی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, لیکن ویسے حمزہ یہ بتائیں کہ اگر تو انتخابات ہوتے ہیں, عام انتخابات ہوتے ہیں اور آپ جیت جاتے ہیں, تحریک انصاف اقتدار میں آ جاتی ہے, تو سر آپ کہتے ہیں ڈیفالٹ پاکستان ہو چکا ہے, کر رہا ہے, فیکٹ نہیں فکر بتاتے ہیں, لیکن سر آپ کے پاس کوئی معاشی پلان ہے کہ انتخابات جیت کے جب آئیں گے آپ عوام کو کیا ریلیف دیں گے؟ کچھ ہے آپ کے پاس, یا وہ انتخابات جیت کے بس بات ختم ہو گئی جب اقتدار میں آ گئے؟ نہیں, دیکھیں آپ خود سوچیں کہ جو خان صاحب نے 4 سال میں معیشت کو انہوں نے اپنے پیروں پہ کھڑا کیا ہے, اور ایک بوسٹ آیا ہے پاکستانی معیشت میں. آپ دیکھیں جتنی بھی انڈسٹریز ہیں وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہوئی ہیں, اور روزگار کے مواقع بڑھے ہیں. تو انشاءاللہ ہمارا یہ پلان ہے, اور خان صاحب اور پی ٹی آئی گورنمنٹ نے جیسے پچھلے 4 سال میں معیشت کو سنبھالا ہے, انشاءاللہ ہم پڑے. لیکن سر وہ تو کہتے ہیں بیڑا غرق کہ آپ نے کیا معیشت کا, پی ڈی ایم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم سنبھالنے کے لیے آئے تھے. دیکھیں, پی ڈی ایم کی میں اب کیا کہہ سکتا ہوں, پی ڈی ایم کی باتیں اگر آپ لیں تو اس کو سیریس نہیں لیا جا سکتا, کہ انہوں نے ابھی تک اس قوم کو, اس ملک کو انہوں نے ابھی غلامانہ سوچ میں رکھا ہوا ہے. وہ جو کہتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس قوم کو شعور نہیں آیا, لیکن جو اصل حقیقت ہے اس وقت اس قوم کو شعور آ چکا ہے, اور یہ اچھے برے کی پہچان رکھتی ہے. ان کو پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان صرف اور صرف عمران خان کی گورنمنٹ میں پچھلے 4 سال میں اپنے پیروں پہ کھڑا ہوا ہے, اور انہوں نے ڈیلیور کر کے دکھایا ہے. تو انتخابات سے کیوں بھاگ رہی ہے پھر پی ڈی ایم؟ کیا شکست کا خوف ہے یا کوئی اور وجوہات ہے؟ بظاہر آپ دیکھیں شکست کا خوف ہے, اور جو خان صاحب کا اولین ان کا جو ایجنڈا ہے احتساب کا, اس احتساب کے ایجنڈے سے اس وقت پی ڈی ایم گھبرائی ہوئی. سر 3.5 سال میں کوئی احتساب ہوا نظر تو نہیں آیا ہمیں, دیکھا پیشیاں ہوتی رہی, نیب میں طلبیاں ہوتی رہی, آج تک ثابت تو ایک بھی نہیں کر سکے آپ. دیکھیں, اس میں اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا بہت اہم رول تھا. کچھ معاملات ایسے تھے ہماری گورنمنٹ کو مجبور کیا جاتا تھا, آپ جانتے ہیں کہ ٹھیک ہے, جس طرح. ٹھیک ہے سر میرے پاس ٹائم بہت شارٹ ہے, ٹائم اوور ہو گیا. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ بھی, آپ کا بہت شکریہ. اس کے ساتھ خالد مجید صاحب کا بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. تو آج ہم اس طرح بات کی کہ ڈیزالو ہوگی اسمبلیاں پنجاب کی اور کے پی کے کی, تو کیا آپشن ہوں گے, اور کیا گورنر راج پاسبل ہے یا اعتماد کی تحریک آئے گی. یہ سب چیزیں ہیں جو فیکٹر بھی کنفرم ہونا باقی ہیں, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. تو آج اتنا انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں, تب تک اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.